हजरत बिलाल बिन रबा, आपके वालिद का नाम हजरत रिबा था। हजरत बिलाल के वालिद हजरत बिलाल अभी बचपन में छोटे से थे और उनके वालिद इंतकाल कर गए। यतीमी में परवरिश पाई हजरत बिलाल ने, यतीमी में, और फिर 2 बहनें, एक वालदा और एक भाई। हजरत बिलाल हबसी का ये खानदान मक्के में किसी तरह बिकते बिकाते अब्दुल्ला बिन जदान के पास पहुंच गया। बड़ा पक्का काफिर था, बड़ा पक्का। जरा इस्लाम की रोशनी चमकी ना थोड़ी सी, हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो उस रास्ते से गुजरते थे जिस रास्ते में हजरत बिलाल काम काज किया करते थे। बड़ी मेहनत जद्दोजहद वाला काम। हजरत सिद्दीक अकबर ने एक दिन रुक के कहा, बिलाल, कब तक तू इतने खुदाओं को पूजता रहेगा? कब तक तू इतने खुदाओं को पूजेगा? जगह जगह माथा टेकेगा, जगह जगह माथा टेकेगा, ये कभी तुझे गुलामी से आजाद नहीं करेंगे। आ तुझे मैं एक दरवाजा बतलाता हूँ, तू उस दरवाजे पर आएगा तो तुझे मक्के की गली से काबे की छत पे उठाकर खड़ा कर देंगे। दामन मुस्तफ़ा से जो भी लिपटा वो यगाना हो गया, और जिसके हुजूर हो गए उसका जमाना हो गया। हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को बात बताई। बिलाल अच्छा मिजाज रखते थे। जनाब बिलाल ने कलमा पढ़ लिया। कलमा पढ़ के ना बहुत सारे लोगों ने अपना इस्लाम छुपा कर रखा हुआ था। 2 वाक़यात ऐसे हुए कि हजरत बिलाल का इस्लाम जाहिर हो गया। किसी काम से बुत खाने भेजा अब्दुल्ला इब्ने जदान ने। बुत खाने गए तो लगे हुए थे बुत कितार में, बुतों की कितार लगी हुई थी। हजरत बिलाल ने मिट्टी उठाई और बुतों के मुंह पे मार दी। मुंह पे मारने के बाद कहने लगे, जो अपना चेहरा साफ नहीं कर सकते भला किसी को नफा नुकसान क्या पहुंचाएंगे? लोग उन्हें देख रहे थे। उन्होंने अब्दुल्ला इब्ने जदान को बताया और बोला, तेरा गुलाम है और तू बड़ा सरदार बनता है, तेरी इज्जत खाक में मिल जाएगी अगर किसी को पता चल गया कि तेरा गुलाम मुसलमान हो गया है। अब्दुल्ला बिन जदान ने रातों रात उमैया बिन खल्फ से बात की और उमैया से कहा, ये गुलाम ले लो, मुफ्त ही ले लो। बताया नहीं उमैया को कि मुसलमान हो गया है। उमैया ने ले लिया। उमैया बड़ा सख्त आदमी था, बड़ी तबीयत में सख्ती पाई जाती थी। अल्लाह अकबर। लेकिन ये मोहब्बत और इश्क ये छुपाए छिपते नहीं, और मुसलमान अपने इस्लाम का इजहार किए बगैर रह सकता नहीं। एक वाक़या फिर पेश आया। हजरत बिलाल फिर जाहिर हो गए। हुआ क्या? हजरत अम्मार बिन यासर रजी अल्लाह ताला अन्हो, मक्के के सारे काफिर इकट्ठा होकर एक गरीब आदमी को मार रहे हैं। गरीब आदमी को जब अंदर इंसान के चोर होता है तो बड़ा से बड़ा आदमी गुज़दिल हो जाता है। अंदर चोर बैठ जाए ना तो बड़े से बड़ा आदमी गुज़दिल हो जाता है, और जब अंदर सफाई हो तो गरीब से गरीब बहादुर हो जाता है। हक पे होना चाहिए, सच्चा होना चाहिए, फिर बहादुर हो। एक गरीब आदमी और मक्के के सारे सरदार मक्के के चौक में इकट्ठे और एक दीवार के सहारे खड़ा किया है अम्मार बिन यासिर को, और कोड़े मार रहे हैं। जोर जोर से कोड़े हजरत अम्मार बिन यासर के बदन पर लगते हैं। वजूद लहू लुहान है। हजरत अम्मार बिन यासर को पता था कि हजरत बिलाल मुसलमान हो गए हैं, लेकिन उनका ख्याल था कि ये किसी को बतलाए ना तो ही बेहतर है। उमैया बिन खल्फ आया। सख्त धूप थी। जब कोड़े मार मार कर थक गया ना, अबू जहल ने भी मारा, अबू लहब ने भी मारा, अबू सुफियान ने भी मारा, अबू मुख्तलिफ ने भी मारा, अखलिस बिन सुलैस ने भी मारा। उमैया बिन खल्फ की बारी आई ना तो थक गया ना मार मार के। उसे पता था कि बिलाल बड़ा सख्त आदमी है। उमैया ने कहा बिलाल से, बिलाल इधर आ। हजरत बिलाल गए तो कहा, ये कोड़ा पकड़ और इसे मार। हजरत बिलाल ने कोड़े की तरफ देखा और हजरत अम्मार की तरफ देखा। जनाब अम्मार न थोड़े से आगे हुए, दीवार से थोड़े आगे हुए, और हजरत बिलाल के कान में कहने लगे, बिलाल 2-4 कोड़े मार ले, मेरा क्या है, मुझे तो मार पड़ ही रही है ना। चल तू ना अब इजहार ना कर बैठना, 2-4 कोड़े मार ले। हजरत बिलाल हबसी ने नजर उठाई। जब पता होना सामने आग है, जब पता होना सामने दरिया है, उसमें छलांग लगाना बड़ा मुश्किल है। मौत नजर आ रही हो तो उस तरफ कदम उठते नहीं। हजरत बिलाल को पता था ये सारे एक कट्टे हैं और मुझे भी मारेंगे। कोड़ा दिया है और इस्लाम इजाजत देता है रुखसती की। आपकी कनपट्टी पर किसी ने पिस्तौल रख दी और कहता है, कहो मैं काफिर हूँ तो इजाजत है, कह दो, जान बचाओ। इस्लाम इजाजत देता है, लेकिन सैयदना बिलाल, हजरत बिलाल हबसी रजी अल्लाह ताला अन्हो, हजरत अम्मार बिन यासर ने कहा, यार तू 2-4 कोड़े मार ले और अपनी जान बचा। हजरत बिलाल कहते हैं, ठीक है, मैं 2-4 कोड़े मार लेता हूँ, लेकिन अपनी जान बचा लेता हूँ। जोर से उमैया बिन खल्फ
चिल्लाया और बोला तुझे कहा है कोड़ा मार, पकड़ कोड़ा। हजरत बिलाल ने कोड़ा हाथ में लिया, एक दफा उमैया की ओर देखा, फिर अबू जहल की तरफ देखा, फिर अबू लहब की तरफ देखा, सारे काफिरों की तरफ नजर दौड़ाई और फिर अम्मार बिन यासर के तरफ देखा। कहा अम्मार तू मार खा सकता है तो मैं नहीं खा सकता? अम्मार तेरे वजूद पे जख्म लग सकते हैं तो क्या मेरे पे नहीं लग सकते? अम्मार जिस खुदा का तू कलमा पढ़ता है उसी का मैं पढ़ता हूँ, और तू जिस जुल्फों का कैदी है मैं भी उसी मोहम्मद अरबी की जुल्फों का कैदी हूँ। अब देख जरा मिलके मार खाने में क्या मजा है, जरा देखते हैं एक कट्टा होकर जुल्म सहने में क्या मजा आता है। हजरत सैयदना बिलाल हब्सी ने जोर जोर से कोड़ा घुमाया है, जोर जोर से कोड़ा घुमाया, ऐलान बगावत होने लगा। बिलाल आने लगे हैं मैदान अमल में। जनाबे बिलाल ने जोर जोर से कोड़ा घुमाया और घुमाकर दूर फेंका और उमैया की ओर देखकर कहने लगे अम्मार अकेला नहीं, इसे अकेला ना समझो, ये अकेला मार नहीं खाएगा। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। फरमाया तैयारी करके निकलो, अब अम्मार अकेला मार नहीं खाएगा, अब इसके साथ हिस्सेदारी करने बिलाल भी आया करेगा। हजरत बिलाल मैदान अमल में। अब काफिरों पर सन्नाटा छा गया। बिलाल तेरी इतनी जुर्रत कि तू इनकार करे? जनाबे बिलाल ने ऐलान कर दिया, फरमाया मैं नहीं मारूंगा। इधर आ सितमगर, हुनर आजमाए, तू तीर आजमा हम हुनर आजमाए। बिलाल ने कहा कर लो तैयारी, सारे आ जाओ। मसऊद था ना उमैया, अब सारे देखने लगे उमैया की तरफ। उमैया को तो अब समझ में नहीं आ रही कि मैं क्या करूं। बिलाल ने तो कभी ना की नहीं, जो कहते थे वो कर गुजर जाता था। ये अजीब मामला है। कहने लगा बिलाल तुझे पता है तू क्या कर रहा है? तूने जज्बात में आकर ऐलान तो कर दिया, तुझे इस बात का पता है? जनाबे बिलाल हब्सी रजी अल्लाह ताला अन्हो फरमाने लगे मुझे पता है कि अब तू मुझे मारेगा, मुझे पता है अब तू मुझे सजाए देगा, मुझे सारा पता है, लेकिन अक्ल को तनकीब से फुर्सत नहीं, इश्क पर ईमान की बुनियाद रख। फरमाया मैंने अकल के घोड़े दौड़ाना छोड़ दिए हैं, बस कलमा जो पढ़ लिया है, जब ऐलान जो कर लिया है, जब मोहब्बत जो की, तो अब उसमें किसी किस्म की मसलियत की इजाजत नहीं। फरमाया अकल पुख्ता होती है अगर सोचा जाए, इश्क के मामले में सोचने समझने की इजाजत होती नहीं। मैंने अब तो कलमा पढ़ लिया, अब सोचने का वक्त नहीं, अब अमल करने का वक्त है। जनाबे बिलाल पर सख्ती शुरू हुई, मारना शुरू हुए। इस अंदाज में मारा लोहे की सुलआ के पिन आकर अरब की तपती हुई रेत पर सुला दिया। जब लोहा गरम होता, सुलाखे गरम होती और वो वजूद पर लगती। पहले चुप रहते, पहले अहद अहद नहीं कहते थे। जब तकलीफ बढ़ जाती ना, फिर जुबान से कहते अहद अहद अहद। जब तकलीफ बढ़ती फिर उमैया क्या करता? फिर उमैया हजरत बिलाल के गले में रस्सी डालता और मक्के के ओबास लड़कों के हाथ में देता। मक्के की गलियों में गले में रस्सी डाल के हजरत बिलाल जब गले में रस्सी डाल के, जरा दोस्तों ख्याल तो करो, हमारे शर्ट का बटन खुला हो तो हम बाजार में जाना पसंद नहीं करते, कपड़े फटे हो तो हम बाजार में जाना पसंद नहीं करते, कपड़े मेले हो तो गली में निकलते नहीं। हजरत बिलाल के गले में रस्सी डालकर जब वो नौजवान मक्के की गली में दौड़ाया करते थे तो गुजरने वाले भी अजीब बात करते। कोई कहता कि और कलमा पढ़, कोई कहता बुला अब अपने खुदा को अब जो तुझे बचाए, कोई कहता बिलाल तुझे क्या जरूरत पड़ी थी ये सब करने की। एक आदमी आया, कहने लगा बिलाल तेरा रब सच्चा है, अगर तेरा रसूल सच्चा है तो तुझे बचाते क्यों नहीं? फिर तुझे बचाते क्यों नहीं? जब तू इतना मुखलिस है तो तुझे बचाने आते क्यों नहीं? हजरत बिलाल हब्सी का जवाब बड़ा जबरदस्त था। हजरत बिलाल हब्सी फरमाने लगे मैं मुखलिस तो हूँ, मेरा रब कादिर तो है। फरमाया लेकिन जब तुम जाते हो ना बाजार में बर्तन लेने, अगर मिट्टी का बर्तन लेना हो तो तुम ठोक बजा के लेते हो, ठोक बजा कर चेक करते हो कि कच्चा है कि पक्का है। फरमाया कि रब रसूल भी ठोक बजा रहे कि कच्चा है कि पक्का है। फरमाया कि दुआ करो मैं इम्तिहान में पूरा उतरूं, वो जरा मुझे ठोक बजा कर चेक कर रहे हैं, ठोक बजा के। एक बात और लिखी है सीरत निगारों ने, वो कहते हैं कि एक था कि जब तकलीफ होती थी जब अहद अहद बोलते थे, एक जब काफी नजर आता ना, जिस तरह बंदा चिढ़ाता है ना किसी को, जब कोई बेईमान काफी नजर आता हजरत बिलाल को तो आप फरमाते हैं अहद अहद अहद, फरमाते हैं अल्लाह एक है, अल्लाह एक है, अल्लाह एक है। फिर सारे दिन अहद अहद चलता रहता। हजरत सिद्दीक अकबर गुजरे करीब से बड़ी तकलीफ हुई। जनाबे अबू बकर सिद्दीक ने कहा बिलाल ऊंची जिक्र मत किया कर, आस्था कर लिया कर।
تو اس طرح کر جرا، ذکر دو طرح کے ہوتے ہیں نا، ایک ذکر ذلی ہے، ایک ذکر خفی ہے، تو دل میں ذکر کر لیا کر، اونچی آواز میں نہ کیا کر۔ حضرت بلال نے کہا ٹھیک ہے، آپ نے جو نسخہ دیا ہے اس پہ میں عمل کروں گا۔ 2 دن بلال حبشی نے دل میں ذکر کیا، مار ہی نہ پڑی۔ حضرت بلال کو مارنا پڑی نا تو 2 دن مار نہ کھائی۔ تو حضرت بلال نے ایک دن امیہ داخل ہوا تو کہنے لگے احد احد، اس نے پھر پکڑ لیا درہ، پھر اٹھایا کوڑا، پھر لگا مارنے۔ جناب حضرت بلال کو مار پڑ رہی ہو اور جناب صدیق اکبر گزرے۔ کہا بلال تجھے منع کیا تھا تو پھر شروع ہو گیا؟ کہا حضور آہستہ ذکر کرنے میں مزہ ہی نہیں آتا۔ سیدنا صدیق اکبر فرماتے ہیں کہ رسول پاک گزرے، بلال کو مار پڑ رہی تھی، میرے حبیب پاک کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، بے خبر ہو جو غلاموں سے وہ آقا کیا ہے، حضور کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ پھر حضور نے دعا فرمائی یا اللہ میرے بلال کو نجات دے دے، یا اللہ میرے بلال کو نجات دے دے۔ رسول پاک یہ کہہ کر گزر گئے۔ ایک کونے میں حضور بیٹھ کر رونے لگے، کونے میں حرم شریف کے ایک کونے میں بیٹھ کر رسول پاک رونے لگ گئے۔ جناب صدیق اکبر نے کہا حضور کیا ہوا؟ فرمایا ابو بکر سوچ رہا ہوں خدا اگر مجھے پیسے دے تو میں بلال کو خرید لوں، اگر رب پیسے دے تو خرید لو، سوچ رہا ہوں۔ جناب ابو بکر صدیق گھر گئے، گھر جا کر حضرت عباس کو بھیجا، کہا امیہ میرے مخالف ہے، وہ مجھ سے بات نہیں کرے گا، آپ جائیے، آپ جا کر کہیے کہ بلال کو بیچ ڈالے۔ حضرت عباس نے جا کر کہا کہ بلال کو بیچ دو۔ کہنے لگا میری قیمت بہت زیادہ ہے، 50 دینار کا میں نے خریدا ہے اور میں منافع لے کر بیچوں گا۔ حضرت عباس نے آ کر حضرت ابو بکر صدیق کو بتلایا تو حضرت ابو بکر صدیق فرمانے لگے چل مجھے ساتھ ہی لے چل، دیکھ لیتے ہیں۔ پہنچے، جب ابو بکر صدیق کو آتا ہوا دیکھا تو چڑ گیا، کہنے لگا ابو بکر اگر تو بلال کو خریدنا چاہے تو تیرے پاس وہ رومی غلام ہے، وہ مجھے دینا پڑے گا، 2 لونڈیاں اس کے ساتھ دینی پڑے گی۔ یہ 50 دینار کا ہے، میں تجھ سے 2000 دینار لوں گا، 50 دینار کا ہے، میں تجھ سے 2000 دینار لوں گا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ مجھے منظور ہے۔ ابو بکر صدیق نے تینوں غیر مسلم غلام لیے، 2000 دینار لیے۔ حضرت عباس نے ابھی کلمہ نہیں پڑھا تھا تو کہنے لگے ابو بکر تو کامیاب تاجر ہے، تو یہ کیا کر رہے ہو؟ تو ابو بکر صدیق کہنے لگے آپ نے ابھی کلمہ نہیں پڑھا تو آپ کو ابھی اس سودے کا پتہ نہیں، آپ ابھی اس لذت آسنائی سے واقف نہیں، آپ نے ابھی یہ ذائقہ چکھا نہیں، آپ ابھی اس راہ سے کبھی گزرے نہیں، آپ کو پتہ نہیں یہ بھی ایک ذائقہ ہے، یہ بھی ایک سودا ہے، یہ بھی ایک لذت ہے، یہ بھی ایک گہرائی ہے، یہ بھی ایک مزہ ہے، اس کا ابھی آپ کو علم نہیں، آپ نے ابھی کلمہ نہیں نہ پڑھا۔ محبت کو سمجھنا ہے تو نا سے خود محبت کر، کنارے سے کبھی انداز طوفان نہیں ہوتا۔ فرمایا ابھی تو راہ گزر میں ہے، کہہ دے مقام سے ابھی گزر، ابھی جب آگے چل کے کلمہ پڑھیں گے نا آپ، پھر آپ کو پتہ چلے گا۔ حضرت سیدنا بلال حبشی کو لینے کے لیے جب صدیق اکبر چلے، 2000 دینار، 3 غلام، پڑھے لکھے سیانے غلام جب دیے نا تو امیہ خلخلا کے ہنسنے لگا، کہنے لگا ابو بکر بڑے گھاٹے کا سودا کیا تو نے، ابو بکر تو نے بڑے گھاٹے کا سودا کیا ہے، یہ پڑھا لکھا مجھے دے کر جا رہا ہے اور ان پڑھ لے کر جا رہا ہے، یہ خوبصورت رومی غلام دے کر جا رہا ہے اور یہ حبشی کالے رنگ کا تو لے کر جا رہا ہے، اور 50 دینار کا غلام تو 2000 دینار میں لے کر جا رہا ہے، اتنے گھاٹے کا سودا، اتنی بڑی نادانی۔ حضرت جناب صدیق اکبر کہنے لگے امیہ تو ابھی کافر ہے، تو نے ابھی بھی تھوڑے پیسے کم مانگے، تو نے بلال کا رنگ دیکھا ہے، میں نے بلال کے عشق مصطفیٰ کا رنگ دیکھا ہے۔ فرمایا ابھی تو اس کے رنگ میں الجھا ہوا ہے، میں اس کے باطن کا جو حسن ہے میں اس میں اوجھ گیا ہوں۔ حضرت بلال حبشی ساتھ کھڑے ہیں اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے ارشاد فرمایا اگر میں یمن کا حکمران ہوتا، یمن کا بادشاہ ہوتا اور تو مجھے کہتا بلال میں تب دوں گا، تب مجھے تو یمن کی سرداری دے گا۔ فرمایا میں تجھے یمن کی حکمرانی بھی دے دیتا اور ضرور خرید کر لے جاتا۔ جناب ابو بکر صدیق جب حضرت بلال کو لینے گئے تو بلال کا حال کیا تھا؟ فرماتے ہیں ٹانگیں اوپر کر کے نا آدمی جس طرح رکوع میں بیٹھتا ہے اور پھر سر زمین کو لگا کر جس طرح سجدے میں آپ کرتے ہیں، فرماتے ہیں 4 بھاری چکیاں ریت پر حضرت بلال تھے، ان کے اوپر چکیاں رکھی ہوئی تھی، اور فرماتے ہیں حضرت بلال تھوڑی تھوڑی حرکتیں کیا کرتے تھے تو وہ چکیاں جسم کے ساتھ لگتی تھی نا، ان کے پارٹ فرماتے ہیں زخم بن گئے تھے، خون نکلتا تھا۔ فرماتے ہیں میں نے وہاں سے جا کے حضرت بلال کو نکالا، پیسے دیے لے کر آیا اور حضرت بلال کہنے لگے جلدی چلو حضور کے پاس، ذرا جلدی جلدی چلو در مصطفیٰ پر، جلدی کرو۔ حضرت بلال حبشی کے جواب میں جناب ابو بکر کہنے لگے
بلال جلدی نہ کر، جب میں آیا تھا تو حضور تیرے لیے آنسو بہا رہے تھے، اگر تجھے اس حالت میں زخمی دیکھیں گے تو میرے مصطفیٰ کو اور رونا آئے گا، تو میرے ساتھ گھر چل، میں تجھے کپڑے پہناتا ہوں، تیرے زخموں پر پٹی کرتا ہوں۔ حضرت ابو بکر صدیق مزاج شناسائے نبوت ہے نا، فرمایا چل میرے ساتھ، میں تیری ذرا مرہم پٹی کر لوں، منہ دھو ڈالوں، میں تجھے تھوڑی کنگھی کر دوں، تو ذرا میرے ساتھ چل۔ حضرت بلال حبشی فرماتے ہیں جب سے پیدا ہوا، جب سے غلام تھا، کسی نے میرے کپڑے کی فکر نہیں کی تھی، مجھے تو امیہ 3-4 دن تک روٹی نہیں دیا کرتا تھا۔ فرماتے ہیں جب میں گیا ابو بکر کے ساتھ تو ابو بکر صدیق نے ایک چٹائی بچھائی، صدیق اکبر چٹائی کے اوپر میرے ساتھ بیٹھ گئے۔ فرماتے ہیں ابو بکر نے میرے لیے تیل منگایا، ابو بکر صدیق نے وہ تیل میرے سر پر، میری داڑھی پہ لگایا، اور فرماتے ہیں پھر کنگھا کیا، پھر ابو بکر صدیق نے ایک جوڑا منگایا، پھر وہ کپڑے مجھے پہنائے۔ فرماتے ہیں پھر ابو بکر نے میرے لیے ایک پگڑی منگائی اور اسے کھول کر میرے سر پر پہنائی، پھر مجھے تیار کیا۔ فرمایا تو آج جا رہا ہے در رسالت مآب پہ، آج تو پہنچ رہا ہے حضور کے دروازے پہ۔ حضرت بلال حبشی کی بڑی امید تھی کہ آج جاؤں گا در رسالت پر۔ حضرت ابو بکر صدیق حضرت بلال کو لے کر پہنچے در رسالت پر۔ رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ایک نظر حضرت بلال پر ڈالی، جناب بلال نے آنکھ ملائی تو سر کو جھکا لیا، وعدہ کیا تھا کہ نہیں رہوں گا صدیق اکبر سے، کہ مصطفیٰ کے سامنے نہیں رہوں گا۔ اور دوسری نظر جب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اٹھائی نا حضرت صدیق اکبر کے طرف، تو حضور نے فرمایا صدیق اکبر تیرا شکریہ، ابو بکر تجھے اللہ جزا دے۔ جب رسول اللہ کے منہ سے یہ لفظ نکلے تو جناب صدیق اکبر نے ہاتھ اٹھائے تو رسول اللہ کے سامنے جناب صدیق اکبر کے خود کے آنسو نکل گئے۔ کہا یا رسول اللہ میں غریب بے نوا، تو امیر حرم، کہا تو کجا من کجا، کہا حضور یہ شکریہ کے لفظ یا رسول اللہ میں کہاں اور آپ کا شکریہ کہاں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کاش ابو بکر تو تھوڑے پیسے میرے بھی ملا لیتا، بلال کو خریدنے میں میرا بھی حصہ ڈال لیتا، میں چاہتا تھا۔ ابو بکر پھر روئے، کہا یا رسول اللہ میرے پیسے کس کے ہیں، میں بھی آپ کا، یہ بھی آپ کے۔ جناب سیدنا بلال حبشی کی طرف حضور نے دیکھا تو بولا آ ذرا سینے سے تو لگ جا۔ حضرت بلال دوڑے، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے سے لگے تو محبوب نے فرمایا بلال تو نے بڑی سختیاں برداشت کی ہے، تجھے اللہ ہی جزا عطا فرمائے گا، تو نے بڑے دکھ جھیلے ہیں۔ اب سیدنا بلال تڑپے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی روئے۔ حضور نے گھر پیغام بھیجایا، کہا ختیجہ گھر میں کچھ ہو تو بھیجو، بلال آیا ہے۔ تو اندر سے آواز آتی ہے، کہتی ہے حضور مبارک ہو، اللہ نے بلال کو آزادی عطا فرما دی۔ جناب زینب میرے آقا کی شہزادی کچھ کھجوریں لے کر آئی ایک برتن میں کھانے کے لیے۔ حضرت ابو بکر صدیق نے ہاتھ بڑھایا کھجور اٹھانے کے لیے تو حضور نے فرمایا تو گھر سے بلال کی خدمت کر کے آیا ہے، اب میری باری ہے۔ بلال حبشی فرماتے کہ کائنات میں نے کبھی اتنا پیار دیکھا ہی نہیں تھا، میری 30 سال کی عمر تھی، مجھے تو کبھی کسی نے پاس بٹھا ہی نہیں تھا۔ حضور علیہ السلام سخت کھجوریں ایک طرف کر کے مجھے اچھی کھجوریں کھلاتے تھے۔ بڑا پیار کرنے کے بعد جناب صدیق اکبر نے فرمایا حضور بلال کی ڈیوٹی کیا ہوگی؟ حضرت بلال کہنے لگے حضور میں فارغ رہنے کا تو عادی نہیں، میں تو جفا کا عادی ہوں، محنت کرنے والا ہوں، حضور میری ڈیوٹی کیا ہوگی؟ فرمایا بلال یہ میرا گھر ہے، آج کے بعد یہ میرا گھر نہیں، یہ تیرا گھر ہے، میں مصروف ہوتا ہوں تبلیغ کے کاموں میں، گھر کیا لانا ہے وہ تیری ذمہ داری ہے، کہاں سے لانا ہے وہ بھی تیری ذمہ داری ہے، پیسے کہاں سے آئیں گے میں تجھے بتلاؤں گا، کہاں لگانے ہیں میں تجھے بتلاؤں گا، میں تجھے ایک دفعہ بتلاؤں گا پھر تو لایا کرے گا اور تو ہی لگایا کرے گا۔ حضرت بلال حبشی کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کام پر لگا دیا۔ دوستو اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پریس کرنا نہ بھولیں۔